अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। पाकिस्तान में जी पिछले 3-4 दिनों से मरकाए हक का जश्न मनाया जा रहा है। आज भी पाकिस्तान भर में मरकजी तकरीबात हुई, जश्न मनाया गया। आर्मी चीफ ने भी शिरकत की और शहबाज शरीफ साहब ने भी शिरकत की। अब इस जश्न के अंदर क्या हुआ, यानी शहबाज शरीफ किस तरह से फ्लैट हुए हैं, इमरान खान साहब के हवाले से क्या आज पीटीआई ने पैगाम जारी किया है। ईरान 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 अमेरिका जंग और उसके बाद फिर सीज फायर। अभी भी हल्की फुल्की जो है वो बमबारी और मिसाइल जो है वो ईरानी कश्तियों पर या अमरीकी कश्तियों पर चलते ही रहते हैं और इस दौरान यूएई पर भी हमला हुआ था। लेकिन अमेरिका मिन्नतें कर रहा है, तरले कर रहा है, किसी तरीके से कोई एग्रीमेंट हो जाए, ईरान किसी मुआहदे पर आ जाए। तो आज ईरान का जवाब आया है, इस पर भी हमने बात करनी है। और इस समेत कुछ और भी अहम खबरें हैं जो लोग डिस्कस ही नहीं करते, जो लोगों को बताना पसंद ही नहीं की जाती, वो भी आपके सामने रखनी है। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। सबसे पहले ठीक है, बिल्कुल जश्न मनाना चाहिए। यानी देखें, जब आप जीत की बात होती है ना, जश्न की बात होती है, तो फिर तो पूरे मुल्क का जश्न है ना। ये किसी एक जमात का जश्न तो नहीं है, किसी एक अदारे का जश्न तो नहीं है। मुल्क तो पीटीआई का भी है, नून लीग का भी है, पीपल्स पार्टी का भी है, अहले हदीस का भी है, सुन्नी का भी है, वहाबी का भी है, देवबंदी का भी है, अहले तशी का भी है, मुसलमान का, क्रिश्चियन का, सिख का, हर किसी का, पंजाबी सिंधी सबका मुल्क है ना। तो सबको ही जश्न मनाना चाहिए, इस बात में कोई शक नहीं। और जश्न मनाए भी गए। मरियम नवाज वाघा बॉर्डर पर गई, वहां से फिर वो जहाज के जरिए पिंडी आई। पिंडी में सुबह जीएचक्यू में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब ने खिताब किया। उसके बाद पाकिस्तान मोनूमेंट, वहां पे एक मरकजी तकरीब अभी हुई और उसके अंदर फील्ड मार्शल, एयर चीफ, नेवल चीफ ने शिरकत की, शहबाज शरीफ साहब ने भी शिरकत की। लेकिन एक चीज जो गुस्ताखी माफ जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, इस मुल्क के आइन के मुताबिक मुल्क का चीफ एग्जीक्यूटिव वजीर आजम होता है, लेकिन वजीर आजम को खुद भी नहीं पता कि वो वजीर आजम है। मिसाल के तौर पे मैं 2 बयान आपके सामने रख देता हूं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की क़यादत को हमेशा सुनहरी हरूफ में याद रखा जाएगा, वजीर आजम शहबाज शरीफ। ठीक है, फील्ड मार्शल की क़यादत है, फील्ड मार्शल की क़यादत को याद रखा जाना चाहिए। और ये पाकिस्तान के एक ऐसे फौजी जर्नैल है, एक ऐसे आर्मी चीफ हैं जिनको यकीनी तौर पर लंबे अरसे तक तारीख के अंदर याद रखा जाएगा। अर्ज करने का मकसद ये हजूर, क़यादत आपकी है, आप क्योंकि जाली वजीर आजम है इसलिए आपको पता नहीं है, वरना अदारे होते हैं वजीर आजम के अंडर, वजीर आजम कर रहा होता क़यादत। तो हसूली तौर पे तो आपकी क़यादत को याद रखा जाना चाहिए कि आपकी क़यादत में मुल्क आगे बढ़ रहा है या मुल्क लड़ रहा है या मुल्क जो भी कर रहा है। तो कहें फील्ड मार्शल, ठीक है छोड़ दे, अच्छी बात है, हो सकता है वो फौज के तनाजुर के अंदर, फौज की क़यादत के तनाजुर के अंदर बात कर रहे होंगे। लेकिन एक और बयान सुन लें। अच्छा, वजीर आजम ने जो खिताब किया ना अभी, तो उसमें कहते हैं कि ईरान से जो जवाब जो मौसूल हुआ है ना, उसकी उन्होंने तस्दीक कर दी। शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि जी बिल्कुल, अभी अभी मुझे फील्ड मार्शल साहब ने बताया है कि ईरान का जवाब मौसूल हो गया है, लेकिन मैं इसकी तफसील में जाना नहीं चाहता। फिर अगेन दोनों हाथ जोड़ के गुस्ताखी माफ हजूर, फील्ड मार्शल साहब ने आपको बताया, उन्होंने बहुत अच्छा किया है, बताना चाहिए था, सियासतदानों को एतमाद में लेना चाहिए। लेकिन फील्ड मार्शल फौज के सिपा सालार हैं, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस हैं, वो वजीर खारजा नहीं है, उनकी ये डोमेन नहीं है। आपके वजीर खारजा समदी भी इसहाक डार साहब को आपको बताना चाहिए था कि वजारत खारजा के चैनल से या किसी भी चैनल से ईरान की जानब से रिटर्न जो जवाब है वो मौसूल हो गया है। आपको फील्ड मार्शल बता रहे हैं कि भाई देखिए, आप वजारत खारजा तो नहीं है ना, जैसे भी है वजारत खारजा तो शहबाज शरीफ साहब के अंडर है ना, इसहाक डार साहब के अंडर, यानी खारजा अमूर, ईरान को पाकिस्तान का अंदरूनी मामला तो नहीं ना, खारजा अमूर है ना। तो आप अंदाजा करें, देखिए ये सबको, ये मैं कोई नई बात नहीं कर रहा कि मैं कोई नया इंकशाफ कर रहा हूं कि आपको पहली दफा पता चला है कि अच्छा शहबाज शरीफ के हाथ में कुछ भी नहीं है, ऐसी बात नहीं है। बात करने का मकसद ये है कि ये बिल्कुल ही कोई बात ही नहीं है इनकी, इनके हाथ में सिर्फ बदनामी है।
یہ صرف پٹرول مہنگا ہوگا تو گالیاں کھائیں گے اور خوشی سے کھائیں گے، اور اس حد تک. اور ابھی تو 28ویں ترمیم کے اندر پھر مزید کنٹرول ہوگا، پھر مزید ہی بیڑا گرک ہو جائے گا. حفیظ اللہ نیازی صاحب کا ٹویٹ آیا لمبا چوڑا، اور انہوں نے بتایا کہ میرا جو بیٹا ہے حسان خان نیازی، اس کی جیل کے اندر گئے ہوئے، فوجی حراست میں گئے ہوئے آج 1000 دن مکمل ہو گیا ہے، اور کہتے ہیں میں اپنے بیٹے کو ٹربیوٹ پیش کرتا ہوں کہ اس نے ایک کرج دکھائی ہے، ڈگنیٹی دکھائی ہے، اور وہ کھڑا ہوا ہے، اس نے پریشر جو ہے وہ برداشت کیا، لیکن وہ جھکا نہیں ہے، وہ ڈٹ کر جو ہے اپنی سزا جو ہے وہ کاٹ رہا ہے 1000 دن. اچھا چھوڑ دیں، چچا بتا رہے ہیں کہ قیادت بھی فیلڈ مارشل کی، پیغام بھی فیلڈ مارشل کے ذریعے. بیٹی بتیجی کیا کہہ رہی ہے؟ بتیجی نے الٹا گیئر لگایا ہوا ہے. چلو چچا تو پھر بھی قریب قریب ہے نا، ذرا قریب قریب ہے. بتیجی نے الٹا گیئر لگایا ہوا ہے. مثال کے طور پہ کہتی ہیں JF-17 تھنڈر اور سارے میزائل جن پر ہم فخر کرتے ہیں وہ کس نے بنائے ہیں؟ خالی جگہ پر کریں. کسی سائنسدان نے بنائے ہیں؟ کسی انجینئر نے بنائے ہیں؟ کسی ایٹمی لیبارٹری کے اندر بنے ہیں؟ نہیں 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 نہیں، وہ جاتی عمرہ کے اندر بنے ہیں. کیسے؟ کہتی ہیں وہ نواز شریف نے بنائے ہیں. JF-17 تھنڈر جہاز جو بڑا اچھا جہاز ہے، تگڑا جہاز ہے، اور جتنے سارے میزائل ہیں جن پر قوم کو فخر ہے وہ سارے کے سارے نواز شریف کے بنائے ہوئے ہیں. اچھا، یا تو کہیں کہ نواز شریف کے دور میں بنے ہوئے ہیں، سمجھ آتی ہے. بندہ کہے ٹھیک ہے فلانی موٹر میں بنی، نواز شریف کے دور میں بنی. کہتے ہیں نہیں بھائی نواز شریف نے بنائے ہیں. بھائی اس نے ٹوٹلی، یعنی یہ تو حال ہے. بہرحال ابھی جیو نے بھی تصدیق کر دی ہے جنگ کے خاتمے کی امریکی تجویز پر ایران نے اپنا جواب پاکستان کے ذریعے بھجوا دیا ہے. پاکستانی حکام نے بھی تصدیق کی ہے کہ انہیں ایران کا جواب موصول ہو گیا ہے. اور پھر امریکہ یہ بھی کہہ رہا ہے، امریکی اخبار، کہ کیونکہ اب وہ انہوں نے ناکہ بندی کی ہوئی ہے نا اب نائے ہرمز کے اندر، تو ایران کے پاس ایک اور بھی سمندر ہے، کیسپین سی. تو وہ کہتے ہیں کیسپین سی سے جو ہے نا وہ روس ایران کے اندر ہتھیار جو ہے وہ بھیج رہا ہے، جبکہ نتن یاہو پریشان ہے. Enriched uranium must be removed from Iran, even by force, adding that nuclear facilities in Iran must be dismantled. وہ کہتے ہیں بھائی چاہے جو بھی ہوئے، چاہے طاقت کا استعمال کریں. پہلے کہتے ہیں B-2 بمبر تیاروں سے ہم نے سب کچھ تباہ کر دیا تھا 6 مہینے پہلے. اب کہہ رہے بھائی جو بھی ہو جائے، جو بھی ہو جائے، ایران کے پاس جو ہے وہ نیوکلیر ٹیکنالوجی نہیں ہونی چاہیے، چاہے طاقت کا استعمال کرنا پڑے، اسے ہمیں ختم کرنا ہوگا. اور ٹرمپ بھی کہتا ہے، ٹرمپ کا بیان آیا ہے، ٹرمپ کہتا ہے ایک تو ہم نے نظر رکھی ہوئی ہے، سیٹلائٹ کے ذریعے ہم نے ایران پر نظر رکھی ہوئی ہے. دوسری طرف وہ کہتا ہے کہ ہم نے ایران کو ویسے شکست دے دی ہے. ایران ہیز بین ڈیفیٹڈ اینڈ نو لانگر ہیز این آرمی لیڈرز اور ڈیفینسز. تو کہتے ہیں ایران کے پاس کچھ بھی نہیں بچا، بیڑا گرک کر دیا ہم نے. اور پھر کہتا ہے کہ ٹرمپ سیز وی ہیو accomplished 70% of our goals in Iran and we have other targets that we may strike. کہتے ہیں 70% ہم نے اپنے اہداف حاصل کر لیے ہیں، اور باقی جو رہتے ہیں اس کے لیے ہم دوبارہ حملہ بھی کر سکتے ہیں. چلیں یہ تو ہوگا. اب آپ کہیں گے خان کی بات کہاں پہ آ گئی؟ PTI والوں نے بھی کچھ بھی نہ کرو، چپ کر کے بیٹھو، بس خان کا ویژن. جیسے میں نے کہا نا کہ وہ مریم نواز کہتی ہیں کہ یہ میزائل بنائے ہوئے باؤ جی نے بنائے ہیں، اور وہ کہتے ہیں بھائی صاحب کچھ فیلڈ مارشل صاحب کر رہے ہیں. ادھر صرف خان کو مکھن لگا کے رکھو کہ ڈٹا ہوا ہے، جیل میں ہے، ویژن بڑا تگڑا ہے، ہائی اسپرٹ کے اندر ہے، خان کا ویژن ہے، بس اتنے تک کام رکھو اور اس کے بعد اپنی نوکری پکی رکھو. اب جو پریس ریلیز جاری ہوئی ہے PTI کی جانب سے، مارکہ حق کی کامیابی کا پہلا سال، مودی کی جارحیت کے خلاف تاریخی فتح پر پاکستانی قوم، مسلح افواج اور بانی چیئرمین عمران خان کے ویژن کو خراج تحسین. کہتے ہیں یہ خان کا ویژن ہے. ٹھیک ہے، وجہ سے اس نے کہا تھا نا رانا مشہود نے کہ یہ سارا آپ کا ویژن ہے. پاکستان تحریک انصاف 10 مئی یوم تشکر کے موقع پر پوری قوم کو مبارکباد پیش کرتی ہے. آج سے ٹھیک ایک سال قبل 10 مئی 2025 کو پاکستان کی مسلح افواج اور غیور عوام نے بھارت کی بزدلانہ جارحیت کا وہ دندان شکن جواب دیا جس نے عالمی سطح پر پاکستان کے دفاع کا وقار بلند کیا. اور ان کا کیونکہ یہ عمران خان کا ویژن ہے اور ہمارے محصور لیڈر عمران خان اس دور اندیش ویژن کو بھی خراج تحسین پیش کرتے ہیں جس نے ملکی دفاع کو ناقابل تسخیر بنایا. اور یعنی J-10C، یعنی PTI نے اپنا کریڈٹ لینے کی کوشش کی کیونکہ انہوں نے کہا J-10C ہم لے کے آئے تھے، اس کے ذریعے بھارت کے طیارے گرے تھے. تو اصل جو کریڈٹ ہے
وہ خان صاحب کا ہے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.